बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे शहर में धुंध सूरत हाल की। मोटरवे बंद। मोटरवे M11 लाहौर से सियालकोट तक बंद है। मोटरवे M2 लाहौर से पिंडी भटियां तक बंद है। मोटरवे M3 फैजपुर लाहौर से दरखाना तक बंद है। मोटरवे पुलिस की शहरियों को बिला ज़रूरत सफ़र से गुरेज की हिदायत। तो आपको बताएं, मोटरवे M11 लाहौर से सियालकोट तक बंद है। मोटरवे M2 लाहौर से पिंडी भटियां तक बंद है। उमर डार हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे ताज़ा तरीन क्या अपडेट्स हैं धुंध के हवाले से। उमर बताइएगा, शहरियों के लिए क्या एडवाइजरी जारी की जा रही है? जी बिल्कुल, धुंध के बायस शहर के रास्ते भी धुंधला गए हैं। शदीद धुंध के बायस मोटरवे पे हद निगाह इंतहाई कम है, जिसके बाद मोटरवे इंतजामिया की जानिब से शहरियों की हिफाजत को मद्देनज़र रखते हुए मोटरवेज़ को बंद कर दिया गया है। जिन मोटरवेज़ को बंद किया गया है उसमें मोटरवे M2 ठोकर न्याज बेग लाहौर से पिंडी भटियां, M3 फैजपुर लाहौर से दरहाना और M11 लाहौर सियालकोट मोटरवे को शदीद धुंध और हद निगाह इंतहाई कम रह जाने के बाद बंद कर दिया गया है। मोटरवेज़ बंद होने के बायस जब शहरी मोटरवेज़ पर आ रहे हैं तो उन्हें मायूसी का सामना करना पड़ा है और वापस लौटना पड़ा है। मोटरवे बंद होने के बायस जो शहरी हैं दूसरे शहरों के सफ़र के लिए कौमी शाहराह का रुख कर रहे हैं। कौमी शाहराह मुल्तान रोड और G2 रोड का जो शहरी है वो रुख कर रहे हैं दूसरे शहरों में जाने के लिए, जिसके बायस कौमी शाहराहों पे ट्रैफिक का जो दबाव है उसमें इजाफा हो गया है। तो दूसरी जानिब जो मोटरवे इंतज़ामिया है और सिटी ट्रैफिक पुलिस है, नेशनल हाईवेज़ अथॉरिटीज़ हैं, उन्होंने शहरियों को हदायत जारी की है कि वो इस धुंध के मौसम में गैर ज़रूरी सफ़र से गरेज करें। सफ़र करते वक्त जो सफरी एहतियाती तदाबीर हैं उन पर अमल दरामद यकीनी बनाएं। सफ़र करते वक्त जो फोग लाइट्स हैं उनका इस्तेमाल जो है लाजमी बनाएं। अपनी विंड स्क्रीन को साफ़ रखें। तेज़ रफ्तार जो है सफ़र करने से गरेज करें। इसके अलावा सफ़र करते वक्त अपनी अगली गाड़ी से मुनासिब फासला बरकरार रखें। सफ़र करने से पहले मोटरवे हेल्पलाइन 130 और जो हम सफ़र एप्लीकेशन पे राब्ता करें, मालूमात हासिल करें, फिर करें। हिदायत जारी की जा रही हैं मोटरवे पुलिस की जानिब से शहरियों के लिए। बहुत शुक्रिया उमर। और अब बात करें शहर के मौसम की, तो लाहौर समेत पंजाब के दीगर शहरों में बारिशों की पेशगोई की गई है। महकमा मौसमियात ने 18 जनवरी से बारिशों की पेशगोई की है। बारिशों का 2 रोज़ा स्पेल मंगल को पंजाब में दाखिल होगा। शुमाली मगरबी हवाओं के साथ आने वाला सिस्टम बारिशें बरसाएगा। तो लाहौर समेत पंजाब के दीगर शहरों में बारिशों की पेशगोई है। महकमा मौसमियात ने 18 जनवरी से बारिशों की पेशगोई कर दी है। मौलाना शौकत अली रोड पर कार सवार नौजवानों की खुलेआम ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी। नौजवान गाड़ियों पर खतरनाक ड्राइविंग हुल्लड़बाजी करते रहे। मनचले नौजवानों ने गाड़ी से निकलकर वीडियो भी बनाई जो कि आपके सामने मौजूद है। उस्मान महबूब हमारे साथ हैं, उनसे इस हवाले से मजीद डिटेल्स लेते हैं। उस्मान महबूब बताइएगा, फुटेज आ चुकी है, क्या इन नौजवानों के खिलाफ कोई कार्रवाई की गई? जी नहीं, बिल्कुल इन नौजवानों के खिलाफ कोई फिलहाल कार्रवाई तो नहीं की गई थी क्योंकि इनको फिलहाल किसी ने देखा नहीं था और रोका नहीं था। लेकिन ये महसूस ऐसा हो रहा था जैसे किसी शादी से गालिबन वापस आ रहे थे। यहाँ पे जितनी भी तमाम गाड़ियां थी वो तमाम गाड़ियां जैसा कि वीडियो में दिखाई दे रही हैं एक साथ मौजूद थी और ये सब एक साथ थे, एक दूसरे को हुल्लड़बाजी कर रहे थे और इस तरह की अटकेलियां गाड़ी से बाहर निकल के की जा रही थी। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी की जा रही थी लेकिन वहां पे इनको रोकने वाला, इनको देखने वाला कोई भी नहीं था और इनकी वजह से आम शहरी भी जो है बहुत ज्यादा तंग हो रहे थे और आम शहरियों के लिए भी हादसात का खतरा था। इनकी वजह से जिस तरह की यहाँ पे ट्रैफिक इनकी वजह से मुतासिर हो रही थी, सब बहुत मायूस थे और बहुत ज्यादा एक जो खतरनाक माहौल इनके ट्रैफिक में और इनकी हुल्लड़बाजी ने पैदा किया हुआ था। जी बहुत शुक्रिया उस्मान महबूब। एयरपोर्ट के एतराफ हल्की धुंध, रनवे पर हद निगाह 1200 मीटर रिकॉर्ड। धुंध के पेश नज़र बैनुल-अक़वामी एयरलाइंस ने परवाज़ें रीशेड्यूल कर दी। ज़राए का ऐसा बताना है। सईद अहमद सईद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मज़ीद तफसीलात लेंगे। बताइएगा सईद, कौन कौन सी परवाज़ें मुतासिर हुई हैं? जी बिल्कुल इधर लाहौर एयरपोर्ट के तरफ में जो हल्की धुंध है उसके बाद जो हद निगाह है वो 1200 मीटर है वो रिकॉर्ड की गई है और एयरपोर्ट सराय के मुताबिक धुंध के खदशात के पेश नज़र जो बैनुल-अक़वामी एयरलाइंस हैं उन्हें अपनी परवाजें हैं वो शेड्यूल की है। रात में लाहौर आने वाली बैनुल-अक़वामी परवाजें जो हैं वो अब दिन में ऑपरेट की जाएंगी, जिनमें रात 1 बजे दोहा से आने वाली परवाज QR 620 जो है वो सुबह 11 बजे है वो लाहौर पहुंचेगी, जबकि अली सुबह 5 बजे कुवैत से आने वाली परवाज GA9501 जो है वो सुबह 11:30 पर है वो लाहौर आएगी और इस्तांबुल से आने वाली टर्किश की परवाज TK 714 जो है
وہ دوپہر 1 بجے ہے وہ لاہور پہنچے گی۔ اس کے ساتھ لندن سے آنے والی برٹش ایئر کی پرواز BA259 ہے، وہ بھی 4 گھنٹے کی تاخیر سے ہے، وہ صبح 11 بجے ہے وہ لاہور پہنچے گی۔ اس طرح لاہور سے جدہ، دوحہ، کویت، استنبول، لندن اور کراچی جانے والی پروازیں ہیں، ان کے اوقات کار ہیں۔ بہت شکریہ سعید احمد سعید۔ دلکش لاہور پروجیکٹ کے لیے کمپنی کی خدمات حاصل کر لی گئیں۔ مال روڈ پر تاریخی عمارتوں کی تزئین و آرائش کا کام 6 ماہ میں مکمل کیا جائے گا۔ خوبصورت لاہور منصوبے کے تحت مال روڈ، جیل روڈ، فیروزپور روڈ سے بے ہنگم سائن بورڈ ہٹا دیے جائیں گے۔ دلکش لاہور پروجیکٹ کے تحت مال روڈ پر تاریخی عمارتوں کی تزئین و آرائش اور تعمیر نو کی جائے گی۔ اس مقصد کے لیے فرم کی خدمات حاصل کر لی گئی ہیں۔ منصوبے پر 50 کروڑ روپے لاگت آئے گی اور اسے 6 ماہ میں پایہ تکمیل تک پہنچانے کی منصوبہ بندی کی گئی ہے۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے شہر کی خوبصورتی کے لیے اجلاس کیا۔ پہلے مرحلے میں مال روڈ، فیروزپور روڈ اور جیل روڈ کو پائلٹ پروجیکٹ کے لیے منتخب کیا گیا۔ تینوں شاہراہوں پر کمرشل بورڈز کے لیے پالیسی وضع کی جا رہی ہے۔ ایسے تمام بورڈز ہٹا دیے جائیں گے جس سے شاہراہوں اور عمارتوں کی خوبصورتی متاثر ہو۔ یکساں نوعیت کے بورڈز لگانے کے ساتھ کیبل نیٹ ورک اور ٹیلی فون کی تاریں مکمل طور پر زیر زمین ہوں گی۔ پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ نے اربن ڈیولپمنٹ اور اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر سیکٹرز کی 3 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 4 ارب 74 کروڑ 12 لاکھ روپے کی منظوری دے دی۔ جنرل ہسپتال کے لیے 52 کروڑ کی لاگت سے MRI اور CT اسکین مشینیں خریدی جائیں گی۔ نواز شریف کی میڈیکل رپورٹس کے جائزے اور واپسی کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دے دیا گیا۔ پنجاب حکومت نے سینئر پروفیسرز پر مشتمل 9 رکنی اسپیشل میڈیکل بورڈ تشکیل دے دیا۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق اسپیشل بورڈ 5 دن کے اندر اپنی رپورٹ پیش کرے گا۔ پروفیسر ڈاکٹر عارف ندیم بورڈ کے کنوینئر ہوں گے، جبکہ پروفیسر ڈاکٹر غیاث النبی طیب، پروفیسر ڈاکٹر ثاقب سید بورڈ میں بطور ممبر شامل ہوں گے۔ پروفیسر ڈاکٹر شاہد حمید، پروفیسر ڈاکٹر بلال ایس محی الدین، پروفیسر ڈاکٹر امرین حامد اور پروفیسر ڈاکٹر شفیق الرحمان بھی بورڈ کا حصہ ہوں گے۔ پروفیسر ڈاکٹر مونا عزیز اور ڈاکٹر ختیجہ عرفان خواجہ بھی بورڈ میں شامل ہیں۔ بورڈ میاں نواز شریف کی لندن سے بھیجی گئی 29 صفحات پر مشتمل میڈیکل رپورٹ کا جائزہ لے گا۔ بورڈ 5 روز کے اندر حکومت پنجاب کو آگاہ کرے گا کہ کیا میاں نواز شریف کی ان رپورٹس کے مطابق ان کو وطن واپس لایا جا سکتا ہے یا نہیں۔ پرائمری اسکول کے بچوں کو بھاری بستوں سے نجات مل گئی۔ محکمہ تعلیم نے لائٹر بیگ برائٹر اسٹوڈنٹ پالیسی متعارف کرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ بچے صرف مطلوبہ کتابیں ہی اسکول لے کر آئیں گے۔ نیا سال بچوں اور والدین کے لیے خوشخبری لے کر آیا ہے۔ محکمہ تعلیم نے بچوں کے کندھوں پر لدا کتابوں کا بوجھ اسکولوں میں منتقل کرنے کا منصوبہ بنایا ہے۔ لائٹر بیگ برائٹر اسٹوڈنٹ پالیسی کے تحت کلاس رومز کے اندر کتابیں رکھنے کے لیے خصوصی ریک بنائے جائیں گے۔ پہلی سے 5ویں جماعت تک لاگو ہوگی۔ اس بارے میں اساتذہ کا کہنا ہے کہ یہ پالیسی حکومت کا ایسا اقدام ہے۔ یہ بہت اچھی پالیسی ہے۔ گورنمنٹ جو ہے اس نے بہت اچھا انیشیٹو لیا ہے۔ بچے جن کو ضرورت ہوتی ہے جن بکس کی وہی ساتھ لے کے آئیں، اور کلاس روم کے اندر جو ہے وہ سارا ارینجمنٹ ہونا چاہیے، ریکس ہونے چاہیے۔ نئی پالیسی کے تحت کلاس رومز میں مطلوبہ نصابی کتابوں کا بھی انتظام کیا جائے گا۔ بچے صرف ضروری کتابیں اور کاپی لے کر اسکول آئیں گے۔ گورنمنٹ کا اچھا ہمیں فیصلہ لگا ہے، کیونکہ بیگ اٹھانے میں بہت مشکل ہوتی ہے اور دور سے بچوں نے پیدل آنا ہوتا ہے، اس لیے جو چھوٹے بچے ہیں وہ بیگ نہیں اٹھا سکتے۔ ہمارے بیگ بہت وزنی ہوتے ہیں اور کبھی بیگ ٹوٹ جاتے ہیں یا پھر کندھوں میں درد ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ چھوٹے بچوں کو زیادہ مسئلہ ہوتا ہے کیونکہ ان کی کتابیں بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ ہمیں یہاں پہ آنا بہت مشکل ہوتا ہے، ہمارے اسکول پہ ہمارے بیگ اتنے بھاری ہوتے ہیں۔ جب یہ ہلکے ہو جائیں گے بیگ ہمیں آسانی ہو جائے گی آنے جانے میں۔ لائٹر بیگ پالیسی سے جہاں طالب علموں کی ذہنی اور جسمانی نشوونما میں اضافہ ہوگا، وہیں اسکول آنے جانے میں بھی آسانیاں پیدا ہوں گی۔ کیمرہ مین خالد محمود کے ساتھ جنید ریاض، سٹی 42۔ ناجائز منافع خوری کرنے والوں کے گرد شکنجہ سرد۔ گورنر چودھری محمد سرور نے ترمیمی آرڈیننس پر دستخط کر دیے۔ منافع خوری پر 1 سال قید اور 1 لاکھ روپے تک جرمانہ ہو سکے گا۔ ترمیمی آرڈیننس 2021 کے تحت وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر نگرانی 12 رکنی پرائس کنٹرول کونسل تشکیل دی جائے گی۔ پرائس کنٹرول کونسل میں 4 صوبائی وزراء، چیف سیکرٹری اور دیگر افسران شامل ہوں گے۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت، صوبائی وزیر برائے لائف سٹاک، صوبائی وزیر خوراک اور صوبائی وزیر زراعت پرائس کنٹرول کونسل کے رکن ہوں گے۔ پرائس کنٹرول کونسل اسپیشل مجسٹریٹ اور دیگر حکومتی افسران کی کارکردگی کو بھی مانیٹر کرے گی۔ نئے ایکٹ کے تحت ذخیرہ اندوزوں کو 1 ماہ سے 1 سال تک سزا، 1000 سے 1 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا۔ دوبارہ منافع خوری کے جرم پر کم از کم 1 سال سزا اور کم از کم 1 لاکھ روپے جرمانہ کیا جائے گا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ ناجائز منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی کرنے والے عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں ہو سکتے۔ مہنگائی کا خاتمہ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔
किस हाउसिंग सोसाइटी ने कितनी सरकारी अराजी हड़प की? सरकारी अराजी के मुतबादिल अराजी लेने से मुतल्लिक वर्किंग पेपर तैयार कर लिया गया। हाउसिंग स्कीम से सरकारी अराजी के बदले अराजी ली जाएगी या कीमत, फैसला कर लिया गया है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू ने सरकारी अराजी के एवज मुतबादिल अराजी या कीमत वसूल करने के लिए कमिश्नर लाहौर को मरासला अरसाल किया है। मरासले के मुताबिक इब्तदाई तौर पर ईडन आबाद हाउसिंग सोसाइटी में 16 कनाल 16 मरले सरकारी अराजी की निशानदेही की गई है। कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान अराजी से मुतालिक फैसले की मंजूरी देंगे। रेवेन्यू की मंजूरी के बाद ईडन आबाद इंतजामिया मुतबादिल अराजी या डिस्ट्रिक्ट प्राइस असेसमेंट कमेटी की तआयुन करदा कीमत अदा करने की पाबंद होगी। डिस्ट्रिक्ट प्राइस असेसमेंट कमेटी ने 16 कनाल 16 मरले अराजी का रेट 3,50,000 फी मरला तआयुन किया है। सोसाइटी मौजा हलूकी और मौजा जनजाति की 1,535 कनाल अराजी पर बनाई गई है। सड़कों पर कैट आइस का इस्तेमाल शहरियों के लिए अजियत बन गया। स्पीड ब्रेकर नुमा कैट आइस से गाड़ियां, मोटरसाइकिलें हिचकोले खाते गुजरती हैं। गाड़ियों का सत्यानाश होने के साथ साथ सवार पर भी बहुत बुरी गुजरती है। बिल्ली की आंखों से मुनअक्स होने वाली रोशनियों से मुतासिर होकर मुहज़्ज़िब दुनिया में कैट आइस का तस्वुर अपनाया गया, जिसका मकसद सड़कों की हदूद और लेन के दरमियान तफरीक करना था। ताहम यहाँ कैट आइस का इस्तेमाल स्पीड ब्रेकर के तौर पर किया जाता है। सड़क पर 3 इंच तक उभरी हुई रुकावटों से गाड़ियाँ और मोटरसाइकिलें हिचकोले खाती गुजरती है। बाजार ने के गड्डी दा खाना खराब कर देंदे ने, टायर टूट जाते ने। सर जी बड़े भैड़े लाए इन्होंने। कैट आइस लगी हुई है शहर में जगह जगह पे, और इसको थोड़ा मिनिमाइज करना चाहिए। सब मुश्किलात तो आती हैं। स्पीड ब्रेकर नुमा कैट आइस से न सिर्फ गाड़ियां मुतासिर होती हैं, इसके सवार के भी 14 तबक रोशन हो जाते हैं। कैट आइस से गुजरने वाली गाड़ियों के टायर, शॉक्स और इंजन की बुनियादों तक सब कुछ हिलकर रह जाता है। कैट आइस का मकसद सड़क की हदूद का तयन करना है, ना कि इनको बतौर स्पीड ब्रेकर इस्तेमाल करके शहरियों की मुश्किलात में इजाफा किया जाए। कैमरामैन मकसूद भट्ट के साथ चौधरी फहद कयूम, सिटी 42। लाहौर डिवीजन के मजीद 800 बड़े रिटेल स्टोर्स को पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम से मुंसलिक किया जाए। FBR ने रीजनल टैक्स ऑफिस को टारगेट दे दिया। सेल्स मॉनिटर करने के लिए टीमें तश्कील दे दी गईं। रीजनल टैक्स ऑफिस ताहाल 200 रिटेलर्स को पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम से मुंसलिक करवा चुका है। रीजनल टैक्स ऑफिस ने सेल्स छुपाने और POS सिस्टम से मुंसलिक न होने वाले रिटेल स्टोर्स के गिर्द घेरा तंग करने का फैसला किया है। जराये का कहना है कि FBR ने रीजनल टैक्स ऑफिस को लाहौर डिवीजन के मजीद 800 बड़े रिटेल स्टोर्स को पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम से मुंसलिक करने का टारगेट दे दिया है। RTO की टीम्स शहर के बड़े रिटेलर्स की सेल्स मॉनिटर करेंगी। शहर भर के बड़े दुकानदारों की सेल्स का रिकॉर्ड मुरतब किया जाएगा। टीम्स रोजाना की सेल्स, प्रोडक्शन और स्टॉक का रिकॉर्ड मुरतब करेंगी। पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम के साथ मुंसलिक न होने वाले टियर 1 के बड़े रिटेलर्स की मॉनिटरिंग के लिए टीमें तश्कील दी गई हैं। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से अक़वाम मुत्तहिदा के पाकिस्तान में रेजिडेंट एंड ह्यूमन कोऑर्डिनेटर मिस्टर जुलियन हार्नेस की वफ़द के हमरा मुलाकात हुई। परवेज इलाही ने कहा कि हालिया चंद बरसों में स्मॉग की वजह से लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में शुमार किया जाने लगा है। कोशिश है कि स्मॉग पर काबू पाकर माहौल को मज़ीद आलूदा होने से बचाया जा सके। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि पाकिस्तान माहौलियाती तब्दीली के असरात से गुजर रहा है। पाकिस्तान समेत पूरे पंजाब में साफ़ पानी की फराहमी सबसे बड़ा मसला है। तरजीही बुनियादों पर साफ़ पानी की फराहमी के लिए फिल्ट्रेशन प्लांट लगाने की ज़रूरत है। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर और बेगम मोहम्मद सरवर की कोऑर्डिनेटर गवर्नर पंजाब सैयद अजमत अली शाह के घर आमद। सैयद अजमत अली शाह ने गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर और बेगम परवीन सरवर के एजाज़ में इशाई का एहतमाम किया। सैयद अजमत अली शाह की जानिब से मॉडल टाउन C ब्लॉक में उनकी रिहाइशगाह पर गवर्नर पंजाब और बेगम गवर्नर के एजाज़ में इशाई का एहतमाम किया गया। बिजनेस ग्रुप के लीडर चौधरी अमजद, मियाँ हारून रशीद, चौधरी खुशनूद और सैयद उस्मान अली ने इशाई में शिरकत की। सैफ बट समेत कारोबारी, समाजी और सहाफ़ती शख्सियात भी गवर्नर पंजाब के एजाज़ में दिए गए इशाइये में शरीक हुई। शहर में 1 लाख से ज़ायद स्ट्रीट लाइट्स ख़राब हैं। इंतज़ामिया को होश आ ही गया। नई स्ट्रीट लाइट्स की खरीदारी का फ़ैसला कर लिया गया है। एडमिनिस्ट्रेटर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन उमर शेर चट्टा की ज़ेर सदारत इजलास में स्ट्रीट लाइट्स की खरीदारी और मुरम्मत के हवाले से इजलास हुआ। चीफ कॉरपोरेशन ऑफिसर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन अली अब्बास बुखारी ने एडमिनिस्ट्रेटर को ब्रीफिंग दी। स्ट्रीट लाइट्स की खरीदारी और मुरम्मत के हवाले से मंजूरी दी गई। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर MCL उमर शेर चट्टा ने कहा कि स्ट्रीट लाइट्स रोशन होने से क्राइम में कमी आती है। मारूफ कानूनदान मोहम्मद शहजाद शौकत एडवोकेट की वालिदा की नमाज जनाजा जामे नईमिया में अदा कर दी गई।
چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ شہزاد شوکت ایڈوکیٹ کی والدہ کی نماز جنازہ میں سابق چیف جسٹس پاکستان میاں ثاقب نثار، سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اقبال حمید الرحمان، شفقت چوہان ایڈوکیٹ، رانا ضیاء عبد الرحمان اور طاہر نصر اللہ ورائچ نے شرکت کی۔ چودھری حفیظ الرحمان، رانا اسد اللہ ایڈوکیٹ، ملک محمد احمد قیوم، میاں محمد اسلم ایڈوکیٹ اور اویس خالد بھی شریک ہوئے۔ شیخ امین، بیرسٹر عمر ریاض، کبیر چودھری ایڈوکیٹ، مبشر رحمان ممبر پنجاب بار کونسل اور جمیل اصغر بھٹی نے بھی شرکت کی۔ سہیل شفیق، خواجہ محسن عباس، سیکرٹری لاہور ہائی کورٹ بار عزیز عالم، میاں محمد عرفان اور دیگر اہم شخصیات نے بھی شرکت کی۔ لاہور ہائی کورٹ میں 5 روزہ کتاب میلہ اختتام پذیر ہو گیا۔ ادب، تاریخ، قانون اور انصاف سمیت مختلف موضوعات پر کتب مرکز نگاہ بنی رہیں۔ لاہور ہائی کورٹ بار کے تحت 5 روزہ کتاب میلہ سجایا گیا۔ پبلشرز کی جانب سے ادب، تاریخ، قانون سمیت دیگر موضوعات پر سٹالز لگائے گئے۔ اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ کے مطابق کتاب علم کے حصول کا بنیادی ذریعہ ہے، اس کا کوئی نعم البدل نہیں۔ کتاب میلہ ہے اور پڑھنے والوں کے لیے تو اس سے اور بڑی انجوائمنٹ ہے کوئی نہیں، اور کتاب کا نعم البدل کوئی نہیں ہے۔ جب آپ اسکرین پہ پڑھتے ہیں نا، میں تو اکثر اب ای ڈاکومنٹ آ گیا، پی ڈی ایف کا آ گیا، لائیو بکس آ گئی، سارا جب تک آرڈر کا پرنٹ نکال کے نہ پڑھیں تب تک آرڈر کی سمجھ نہیں آتی۔ کتاب میلہ نے لاہور ہائی کورٹ کی رونق بڑھائی۔ وکلاء کے ساتھ سائلین نے بھی کتب میلے میں بھرپور دلچسپی لی۔ سابق ڈپٹی اٹارنی جنرل راجہ عبد الرحمان کا کہنا ہے کہ آئی ٹی کے دور میں کتاب کی اہمیت کم ضرور ہوئی ہے، لیکن اس کے بغیر گزارا نہیں۔ کتاب جو ہے اس کی وہ اہمیت نہیں رہی، کیونکہ لوگ ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں، اپنے آئی ٹی سے جو ہے استفادہ حاصل کرتے ہیں، تو یہ ایک لحاظ سے وکلاء کے لیے بہت بڑی بات ہے کہ ایک ہی جگہ پہ آپ کو فلسفی پہ بھی، لا اور فکشن، ہر سبجیکٹ پہ یہاں پہ کتاب اویلیبل ہے۔ وکلاء نے کتاب میلے کو لائق تحسین قرار دیتے ہوئے مستقل بنیادوں پر ایسے ایونٹس کے انعقاد پر زور دیا۔ کیمرہ مین محمد عباس بٹ کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42۔ معروف کاروباری شخصیت نعیم گلزار کی بیٹی نور فاطمہ کی شادی کی تقریب چودھری پرویز الہی اور چودھری شجاعت حسین سمیت مختلف سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ جاتی عمرہ روڈ پر J5 ریزورٹ میں نعیم گلزار کی بیٹی نور فاطمہ کی شادی کی تقریب منعقد کی گئی۔ سابق ایم این اے طاہر بشیر چیمہ کے بیٹے اللہ داد چیمہ اور نور فاطمہ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ شادی کی تقریب میں اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی، وفاقی وزیر مونس الہی، چودھری شجاعت حسین، ایم این اے چودھری صالح حسین اور چودھری شافع حسین نے شرکت کی۔ چودھری شفاعت، چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ، علی بدر، نظر محمد گوندل، ندیم احمد چند، سابق کرکٹر محمد یوسف، سینئر صحافی سلیم بخاری، خرم کلیم، افتخار احمد اور جاوید اقبال بھی شریک ہوئے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ اور برائٹو پینٹس کے درمیان 4 سالہ ایم او یو سائن۔ چیئرمین رمیز راجہ نے برائٹو پینٹس کا پاکستان کرکٹ کو سپورٹ کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ کہتے ہیں برائٹو پینٹس کی مدد سے پاکستان میں ٹیلنٹ کو مزید ابھاریں گے۔ برائٹو پینٹس نے پی سی بی کے ساتھ 2025 تک 4 سالہ ایم او یو سائن کر لیا۔ ایم او یو پر برائٹو پینٹس کی جانب سے خواجہ زین سکہ اور چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ نے دستخط کیے۔ اس موقع پر چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ نے کہا کہ پاکستانی کرکٹ کو سپورٹ کرنے پر برائٹو کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ برائٹو کے تعاون سے پاکستان میں ٹیلنٹ کو مزید ابھاریں گے۔ برائٹو پینٹس نے ہمیشہ پاکستان کرکٹ کا ساتھ دیا ہے۔ خواجہ زین سکہ نے کہا کہ پی ایس ایل کے ذریعے پاکستان کا نیا ٹیلنٹ ابھر کر سامنے آیا ہے۔ برائٹو پینٹس 2025 تک پاکستان سپر لیگ میں اہم کردار ادا کرے گا۔ دی بینک آف پنجاب اور لاہور قلندر کے مابین پی ایس ایل 7 کے لیے اشتراک۔ صدر بی او پی ظفر مسعود اور سی او لاہور قلندر عاطف رانا نے معاہدے پر دستخط کیے۔ معاہدے پر دستخط کے موقع پر صدر دی بینک آف پنجاب ظفر مسعود کا کہنا تھا کہ کرکٹ پاکستان کی ثقافت بن چکی ہے جو سڑکیں ویران کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس اشتراک سے دونوں اداروں اور پاکستان سپر لیگ کے لیے نئی راہیں کھلیں گی۔ لیگ جیتنے کی صورت میں کھلاڑیوں کو اسپانسرشپ کے علاوہ 1 کروڑ روپے کا انعام بھی دیا جائے گا۔ اس موقع پر عاطف رانا کا کہنا تھا کہ بی او پی اور قلندر کے مابین معاہدہ دیر پا شراکت داری کا آغاز ہے۔ پاکستانی قومی ٹیم کے سابق ٹیسٹ کرکٹر محمد حفیظ نے کہا کہ بی او پی اور قلندر کے مابین اشتراک سے نوجوانوں کے لیے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ لاہور قلندر کی کپتانی شاہین آفریدی کے لیے اپنی قائدانہ صلاحیتیں منوانے کا شاندار موقع ہے۔
न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।